बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फैजान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज मंगल 7 जनवरी है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल। 19 दिसंबर 2024 को हमारी बात हुई थी। एक वीडियो के अंदर मैंने आपको कहा था कि शाम के अंदर जो हुआ सो हुआ। शामियों की अपनी मजबूरी, अपनी स्ट्रगल थी। बहरहाल फ़लस्तीन कॉज ज़रूर डैमेज हुआ, जो कुछ शाम के अंदर जो एपिसोड हुई। लेकिन मैंने आपको कहा था कि अब ये दुआ करें कि शाम के अंदर अब भी हालात जिस जानिब जाते हुए नजर आ रहे हैं तो मुसलमानों को मुत्तहिद कर सकते हैं। तमाम के तमाम मुसलमानों को ना सही, लेकिन तुर्किया और ईरान जरूर मुत्तहिद हो जाएंगे। D8 की मीटिंग के दौरान भी ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने यही बात की थी कि आओ मिलकर अपना मजहबी फरीजा अदा करते हैं। अब हालात शाम के अंदर जिस जानिब जा चुके हैं, वो हालात मैं आपको बताऊंगा। ये हालात तुर्किया और ईरान को, तमाम के तमाम मुसलमानों को मुत्तहिद भी कर सकते हैं, क्योंकि तुर्किया और अमेरिका बाकायदा तौर पर आमने सामने आ चुके हैं। शाम के अंदर बहुत ज्यादा लड़ाई इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, बल्कि 3 जनवरी से लेकर इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो अब तक 100 से ज्यादा हलाकतें इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहे हैं। अब ये हलाकतें जो हैं वो HTS के फाइटर्स भी हैं और SDF के फाइटर्स भी हैं। HTS का तो आपको मालूम है हैयत तहरीर अल शाम, जिनको तुर्किया सपोर्ट करता है, और SDF है सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस, जिनको अमेरिका सपोर्ट करता है। तो 3 जनवरी से लेकर आज 7 जनवरी, इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो अब तक 101 हलाकतें मुख्तलिफ लड़ाइयों के दौरान रिपोर्ट हो चुकी हैं। और इन 101 में से मैं आपको बता दूं कि 85 HTS के अहलकार हैं, इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, और सिर्फ 16 जो हैं वो SDF के अहलकार इन लड़ाइयों, इन झड़पों के दौरान अब तक हलाक हो चुके हैं। लेकिन एक सेपरेट स्टेटमेंट ये भी सामने आई तुर्किया की कि हमने जो PKK के अहलकार हैं, ये SDF की ही एक शाख है PKK, इसके 32 अहलकारों को हमने न्यूट्रलाइज किया है। ये तुर्किया की डिफेंस मिनिस्ट्री ये स्टेटमेंट जारी कर रही है कि शाम के अंदर हमने 32 जो PKK के अहलकार हैं उनको सेपरेटली भी न्यूट्रलाइज किया है। और SDF के ऑफिशियल्स की स्टेटमेंट सामने आई, जो अमेरिकन बैक्ड फाइटर्स हैं, उन्होंने ये कहा कि HTS ने हमारे ऊपर हमले किए हैं तुर्किया के ड्रोन्स और तुर्किया का असलहा इस्तेमाल करते हुए। और तुर्किया के डिफेंस मिनिस्ट्री तो खैर डायरेक्ट स्टेटमेंट जारी कर रही है कि हमने शाम के अंदर कार्रवाई की और 32 जो अहलकार थे PKK के, उनको हमने एलिमिनेट कर दिया है। यानी कि बाकायदा तौर पर अमेरिकन बैक्ड फाइटर्स और टर्किश बैक्ड फाइटर्स जो हैं, हालांकि अमेरिका ने, आपको मालूम है कि बहुत ज्यादा कोशिशें की और अब भी अमेरिका की कोशिशें जारी हैं। जब से जो अबू मोहम्मद अल जुलानी है, अहमद अल शर्रा, उन्होंने जब से इक़्तिदार संभाला है नई हुकूमत का, तो अमेरिका की जानिब से यही कोशिश की जा रही है। अहमद अल शर्रा को अपने इत्तेहादियों के थ्रू भी ये पैगाम भेजा जा रहा है कि जो कुर्दिश फाइटर्स हैं उनको हुकूमत के अंदर रिप्रेजेंटेशन दो, और जो तमाम के तमाम धड़े हैं उनको हुकूमत के अंदर रिप्रेजेंटेशन दो, फिर हम तुम्हें टेररिस्ट की लिस्ट से भी बाहर निकाल देंगे और तुम्हारे ऊपर से सैंक्शंस भी हमारी जानिब से हटा दी जाएंगी। और कल तो ये खबर सामने आई कि अमेरिका आने वाले दिनों में कुछ जो सैंक्शंस हैं, जो इमदाद रिलेटेड कुछ छोटी मोटी जो सैंक्शंस हैं, जो पाबंदियां हैं, वो अमेरिका HTS से हटाने वाला है। और इन अदर वर्ड्स ये एक लॉलीपॉप है अहमद अल शर्रा के लिए, क्योंकि ये मेन सैंक्शंस नहीं है। ना ही अहमद अल शर्रा का HTS का नाम इन्होंने दहशतगर्दी की फहरिस्त से बाहर निकाला, और ना ही जो मेन मोटी सैंक्शंस हैं वो ये नहीं हटाने वाले, छोटी मोटी सैंक्शंस हटाने वाले हैं। और ये एक किस्म का लॉलीपॉप है अहमद अल शर्रा के लिए कि तुम अपना टिल्ट अगर हमें अपनी जानिब दिखाओगे तो फिर हम सारे की सारी सैंक्शंस भी तुम्हारे ऊपर से हटा देंगे और तुम्हारा नाम भी दहशतगर्दी की फहरिस्त से बाहर निकाल देंगे। लेकिन अभी तक जो साइंस हैं शाम के अंदर, मैंने आपको बताया कि ना सिर्फ तुर्किया बल्कि HTS और तुर्किया मिलकर, और HTS के फाइटर्स जो हैं वो तुर्किया के ड्रोन्स और असलहा इस्तेमाल करते हुए जो अमेरिकन बैक्ड फाइटर्स हैं, जिनको अमेरिका हुकूमत के अंदर जो नुमाइंदगी है वो देने का मुतालबा करा, तो उनके खिलाफ तो बाकायदा ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है HTS और तुर्किया की जानिब से। तो सहूनियों की क्या स्टेटमेंट सामने आई? अब गुज़िश्ता रोज मैंने आपको बताया था गुज़िश्ता वीडियो के अंदर कि सहूनी ये कह रहे थे यूरोपियन लीडर्स को मुखातिब करते हुए कि दौरे करना छोड़ दो, इस पर ट्रस्ट करना छोड़ दो, ये ट्रस्ट वर्दी आदमी नहीं है, ये तुर्किया का आदमी है और इसका बैकग्राउंड जो है
یہ ایک دہشت گرد تھا، تو اس پر اتنی جلدی ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے کہ آپ اپنے جو مہاجرین ہیں شام کے، ان سے جان چھڑانے کے لیے آپ شام کے دورے بھی کرنے لگ جائیں اور اس کے اوپر سے پابندیاں بھی ہٹانے لگ جائیں۔ تو اتنا زیادہ جو جلدی ہے وہ آپ کو نہیں کرنی چاہیے۔ اور آج میں آپ کو بتا دوں کہ اسرائیل کی جانب سے جو صہیونی وزیر اعظم ہے، اس کی جانب سے کیا بیان سامنے آیا۔ اب ایک رپورٹ پیش کی ہے، اس کی ایک کمیٹی نے اس کو رپورٹ پیش کی ہے۔ دیکھیں یہ رپورٹ بھی دکھا رہا ہے کیمرے کو اور تصویریں بھی بنوا رہا ہے۔ یہ رپورٹ جو ہے وہ ڈیفینس بجٹ ریلیٹڈ رپورٹ ہے، اور اس رپورٹ کے اندر الفاظ جو کمیٹی نے لکھے ہیں نیتن یاہو کے لیے، کمیٹی نے یہ کہا کہ سلطنت عثمانیہ کی بحالی ایران سے بھی بڑا خطرہ ہے اسرائیل کے لیے، اور شام کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، شام کے اندر جو بھی ایپیسوڈ ہو رہی ہے، تو یہ ہمارے لیے بہت زیادہ خطرناک بات ہے۔ تو آئی ڈی ایف کو ترکیہ کے خلاف جنگ کے لیے تیار رہنا چاہیے، اور اس حوالے سے بجٹ میں 15-16 بلین کا، اس رپورٹ کے اندر اس کمیٹی نے کہا کہ 15-16 بلین ڈالرز کا اضافہ بجٹ کے اندر بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ اب نہ صرف ایران بلکہ یہ سلطنت عثمانیہ کی بحالی کا جو منصوبہ ہے یہ ایران سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ اب اس رپورٹ کو ریسیو کرنے کے بعد صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو نے جو الفاظ کہے ہیں، اب یہ ان کی اپنی لینگویج میں ہے، میں نے اس کا ترجمہ کیا ہے، 4-6 لائنیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں ورڈ ٹو ورڈ، کہ صہیونی وزیر اعظم نے اس رپورٹ کو ریسیو کرنے کے بعد یہ کہا کہ ہمیں سالوں سے یہ اندازہ تھا کہ ایران خود بھی اور اپنی پراکسیز کے تھرو بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے، اور ہم ایران اور ان کی پراکسیز کو، ایران کی پراکسیز کو، ان کے خاتمے کے لیے، ان کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے ہم بہت زیادہ کوشش بھی کر رہے ہیں۔ لیکن صہیونی وزیر اعظم نے کہا کہ نمبر اے، اٹ سٹل ایگزسٹس، یہ جو ایران اور ایران کے گروپس کا خطرہ ہے یہ ابھی بھی ایگزسٹ کرتا ہے۔ یہ جو کہہ رہا تھا، میں نے گزشتہ ویڈیو کے اندر آپ کو کہا تھا کہ ہم نے ایلیمنیٹ کر دیا، ہم نے ایلیمنیٹ کر دیا، تو سارے ان کی ڈرامے بازی ہے۔ اس نے کیمرے کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ خطرہ ابھی بھی ایگزسٹ کرتا ہے۔ اور دوسرا بی، اس نے یہ کہا کہ that additional forces are entering the arena and we should always be prepared for what's to come، یعنی کہ ایڈیشنل فورسز بھی اس ارینا کے اندر انٹر ہو رہی ہیں، یعنی کہ شام کی سائڈ سے آٹمنز کو بحال کرنے کا منصوبہ لے کر ترکیہ اپنے گروپس کے ساتھ انٹر ہو رہا ہے، تو ہمیں ہر چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ اور صہیونی وزیر اعظم نے اس رپورٹ کو دیکھ کر، اسے ریسیو کر کے یہ کہا کہ اس رپورٹ کو پڑھنے کے بعد اس میں جو ریکمنڈیشنز ہیں ان کو ہماری جانب سے امپلیمنٹ کیا جائے گا as soon as possible۔ اور ان کو اب یہ جو خطرہ ہے، شام کے اندر جو بھی ایپیسوڈ ہوئی، تو اس کے بعد ان کے لیے خطرہ جو ہے وہ ڈبل ہو گیا ہے۔ اگر یہ مسلمان یہ متحد ہو جائے تو ان کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ ہے، اور ان کو اس خطرے کا ادراک ہو چکا ہے۔ اور اگر یہ جوائن کر کے دیکھیں گے اس خطرے کو کہ ترکیہ اور ایران، اور ترکیہ اور ایران کے جو گروپس ہیں وہ اگر کمبائن ہو کر ان صہیونیوں اور ان صہیونیوں کے اتحادیوں کے خلاف آئیں گے، تو پھر ان کی شکست جو ہے وہ دنوں کا کام ہے۔ لیکن اگر اکیلے جائیں گے، جیسے ایران اور ایران کے گروپس اکیلے گئے، اور پھر اب ترکیہ اور ترکیہ کے گروپس ان کے خلاف اکیلے ہیں، تو اکیلے آپ کو معلوم ہے کہ صہیونیوں کو تو شکست دینا ایران کے لیے بھی، ترکیہ کے لیے بھی، یہ سیکنڈز کا کام ہے، یہ منٹس کا کام ہے۔ لیکن امریکہ کی موجودگی یہ ایک بہت بڑا چیلنج بنا دیتی ہے۔ مسلمانوں کی تقسیم جو ہے وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ مسلمان ان صہیونی طاقتوں کو اکیلے شکست نہیں دے سکتے۔ لیکن یہ جو صورتحال شام کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ بن چکی ہے، جس کے حوالے سے میں نے 19 دسمبر 2024 کو آپ کو کہا تھا کہ دعا کریں کہ یہ صورتحال اس جانب نکلے۔ اب یہ صورتحال اسی جانب جا چکی ہے، اور اب یہ نہ صرف ایران کو بلکہ ترکیہ کو بھی ایک خطرے کے طور پر دیکھ رہے ہیں کہ ترکیہ جو سلطنت عثمانیہ ہے اس کو بحال کرنا چاہتا ہے، اور ہمیں ترکیہ کو پلان جو ہے وہ امپلیمنٹ ترکیہ کو نہیں کرنے دینا اتنی آسانی سے۔ اور اس کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ ظاہر ہے، جس نے کہا تھا کہ ان فرینڈلی ٹیک اوور تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے منصوبے کیا ہیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ کملا ہیرس نے بہرحال آفیشیل اناؤنس کر دیا ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت کو، یعنی کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ 13-14 دن کے بعد اوول آفس سنبھال لے گا، اور اوول آفس سنبھالنے کے بعد نہ صرف ایران بلکہ ترکیہ کے خلاف بھی اسی طرح کے منصوبے ڈونلڈ ٹرمپ کے ہیں۔ اور فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے بھی یہی کہا کہ ایران جو ہے، ایران کا نیوکلیئر پروگرام ایک بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے، اور ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے اس نیوکلیئر پروگرام کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے۔
यानी कि डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो वो ना सिर्फ ईरान के खिलाफ बल्कि तुर्किया के खिलाफ भी डोनाल्ड ट्रंप का इन सहूनियों के साथ मिलकर कार्रवाई का मंसूबा है, और इस कार्रवाई को और इनके इरादों को मुसलमान सिर्फ मुत्तहिद होकर ही नाकाम बना सकते हैं। ये ना हो कि जिस तरह से शाम के अंदर हुआ कि अगर ईरान और मुजाहिदीन सहूनियों के खिलाफ लड़ रहे थे तो यहाँ से शामी जो हैं वो अपना एक कॉज लेकर, अपनी एक स्ट्रगल लेकर उन्होंने उस स्ट्रगल को प्रेफर किया और शाम के अंदर जो तख्ता है एक तवील इक़्तिदार का वो पलट दिया। तो अब ये एपिसोड जो है इसकी दूसरी किस्त रिपीट नहीं करनी चाहिए ईरान को, कि अगर तुर्किया के लिए एक चैलेंज जो है वो तुर्किया को घेर ले, जो कि घेरता हुआ नजर आ रहा है, तो ईरान को ये नहीं करना चाहिए कि लाकर अपनी हुकूमत दोबारा से बहाल कर दे, पीछे से आकर इनके खिलाफ कार्रवाई स्टार्ट कर दे तुर्किया और तुर्किया के फाइटर्स के खिलाफ। बल्कि जिस तरह से मसूद पज़ेश्कियान ने कहा था कि अब मिलकर हमें अपना मजहबी फरीजा अदा करना चाहिए, तो मिलकर ये मजहबी फरीजा अदा करने का वक्त आ चुका है 20 जनवरी 2025 तक, या फिर उससे भी पहले। जितनी तेजी के साथ शाम के अंदर ये सूरत हाल तब्दील होती हुई नजर आ रही है, तो मेरे अंदाजे के मुताबिक उससे भी पहले मशरिक वुस्ता एक बड़ी जंग की जानिब भी जा सकता है। नजर रखेंगे, दुआ करते रहे मुजाहिदीन के लिए, मुसलमानों की यूनिटी के लिए बहुत सारी दुआएं। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।